अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे और खुशबाश होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज तकरीबन 3 से 4 ख़बरें मैंने आपके साथ शेयर करनी है। एक तो खान साहब जेल में बहुत ज़्यादा शदीद गुस्से में आ गए हैं। फ़ाइनल उन्होंने अपने पार्टी के लिए एक बड़ा बयान, एक बड़ा हुक्म सादर किया है। वो क्या है उसके बारे में आपको बताऊँगी। यास्मीन राशिद साहिबा तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल हुई। अब उनकी क्या सिचुएशन है उसके बारे में आपको बताऊंगी। जमशेद दस्ती जो हैं वो नाअहल करार पाए हैं और उनका सारा मामला क्या है, एग्जैक्टली क्यों उनकी नाअहली हुई है, इसके बारे में बात होगी। इसके अलावा इमरान खान के अज़ाए रईसा के बारे में अडयाला जेल में कुछ कहानियाँ सामने आई हैं। अडयाला जेल की इंतज़ामिया ने उनके अज़ाए रईसा के ऊपर जो है वो कुछ तबसरा किया है और बताया है कि अब 3 माह के अंदर अंदर, पिछले 3 माह के अंदर अंदर इमरान खान से कितनी ख़वातीनो हज़रात ने मुलाकातें की हैं और उसके बाद भी उनके अज़ाए रईसा महफूज हैं। ये पूरा मामला क्या है, ये पूरी कहानी क्या है, इसके ऊपर भी बात होगी। चलिए जनाब शुरू करते हैं आज की पहली खबर से। चलिए सबसे पहली खबर जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है वो यास्मीन राशिद के हवाले से है। आपको पता है कि उनके सेहत के मामला जो हैं वो काफ़ी ख़राब हैं। पहले भी उनके बारे में ये बात थी कि जनाब उनको कैंसर है और कैंसर की मरीज़ा होने के नाते वो 9 मई के मामलात में मुलव्विस तो थीं और वो पूरे काफ़िले को, पूरे मॉब को लीड तो कर रही थीं और फिर तब से वो जेल में भी हैं। लेकिन उनकी उम्र के बारे में भी बात की जाती है, पीटीआई की तरफ से एतराज़ात भी किए जाते हैं। अब फाइनली उनकी हवाले से कुछ तशवीशनाक ख़बरें आ रही हैं कि उनकी तबीयत जो है वो इंतहाई नासाज है और उनको अस्पताल मुंतकिल किया गया। और अब वो किस कंडीशन में, ये सब चीज़ें जो हैं वो मैं आपके सामने रखती हूँ। पीटीआई रहनुमा यास्मीन राशिद जो हैं उनकी तबीयत ख़राब होने पे उनको कोट लखपत की जेल जो है वहाँ से सर्विसेज अस्पताल जो है वो मुंतकिल कर दिया गया है। ख़बरें कुछ आ रही थी कि उनकी तबीयत नासाज थी और ये जो पीटीआई की रहनुमा हैं जी यास्मीन राशिद, उनका सर्विसेज अस्पताल में तिब्बी मायना किया गया और उनको एमरजेंसी में जो है वो एडमिट कराया गया। अस्पताल इंतज़ामिया का क्या कहना है कि उनकी सेहत के मामलात कहाँ तक पहुँचे हैं, तो आपको बता दूँ कि अस्पताल इंतज़ामिया का कहना यह है कि उनको सांस में दुश्वारी पेश आ रही थी, धड़कन तेज़ हो रही थी और ब्लड प्रेशर की शिकायत थी, जिसकी वजह से फ़ौरी तौर पे उनको अस्पताल के एमरजेंसी में जो है वो एडमिट कराया गया। और अस्पताल इंतज़ामिया का कहना है कि उन्हें मैदे में जलन हो रही थी और दर्द फ़ील हो रहा था और जितनी भी तिब्बी सहूलियात हैं वो सारी की सारी उनको फ़राहम की गई हैं। अच्छा, यहाँ पर ना मेरा एक सवाल है अपने इस्टेब्लिशमेंट से, अपने इदारों से, अपनी हुकूमत से, कि जहाँ पर आप एक चाचा पकड़ते हैं, ये जो पिछले दिनों चाचा बड़ा मशहूर हुआ जिसने गालियाँ निकाली मरीम नवाज़ को और जिसने जनाब जी आर्मी चीफ़ को गालियाँ निकाली, उसको पकड़ा, वो हीरो बन गया, फिर चाचे को छोड़ दिया। इसी तरह से सनम जावेद को कितनी दफ़ा 18 से 19 मरतबा गिरफ़्तार किया उसकी बदज़ुबानी की वजह से। वो भी तो 9 मई के मामलात में मुलव्विस थी ना। उसको पकड़ते हैं, उसको छोड़ देते हैं, वो फिर हीरो बन जाती है, उसको व्यूवर्स मिल रहे हैं। अच्छी बात है कि एक ऐसी औरत जिसको बात करने की तमीज़ नहीं है, वो एक पार्टी को रिप्रेजेंट करना शुरू हो गई है, उसको भी आप छोड़ देते हैं। जमशेद दस्ती जैसे बंदे को जो है वो आप लोगों ने खुला दंदनाते छोड़ा हुआ है। खदीजा शाह जैसी खातून को आपने छोड़ा हुआ, तो फिर एक बुजुर्ग औरत को पकड़ने का क्या फ़ायदा। चले माना जी के 9 में किया था, लेकिन उनकी उम्र का कम से कम ख्याल कर लें, क्योंकि अगर आपने नहीं छोड़ना और असूली मौक़िफ़ है आपका कि ऐसी औरत को नहीं छोड़ना जिसने 9 में करवाया है, तो फिर बाकी औरतें जो है उनको क्यों छोड़ा हुआ है। सनम जावेद को क्यों छोड़ा हुआ है, फलक जावेद क्यों नहीं पकड़ी जा रही, फिर खदीजा शाह को क्यों नहीं पकड़ते, और अगर उनको छोड़ा तो फिर इनको भी छोड़ दें। ज़रूर आपने खुदा न खास्ता कोई उम्र के इस हिस्से में कोई ऐसी वैसी बात हो जाए तो फिर वो उसका इल्ज़ाम जो है वो पीटीआई सारी ज़िंदगी जो है ना उसको कैश कराती रहेगी। तो मेरा ख्याल है कि फिर यास्मीन राशिद के लिए भी कह देना चाहिए। आलिया हमज़ा जैसी खातून को आपने छोड़ दिया जो 9 मई के अंदर मुलव्विस थी ना, तो फिर आपने इनको क्यों पकड़ के रखा हुआ, इनको भी छोड़ दें। अब चलते हैं जी दूसरी खबर की तरफ। जमशेद दस्ती का नाम लिया था मैंने, तो जमशेद दस्ती की देखें जी खबर आ गई। खबर ये है कि जमशेद दस्ती जो हैं उनको नाअहल करार दे दिया गया है। तो वो अहल कब थे, क्या किसी को पता नहीं था पहले? अब नाअहल किस लिए उनको वो करार दिया गया है, क्योंकि उनकी जो तालीमी असनाद हैं, जो उनकी तालीम है, उसकी जो डिग्रीज़ हैं वो सारी की सारी जाली हैं। ये किसको पहले नहीं पता होगा, जो शख्स अपने मुँह से। अच्छा, मज़े की बात ये कि पीटीआई में इमरान खान का स्लोगन क्या था, यही था ना कि मैं मेरिट पे हर एक को रखूँगा, किसी रिश्तेदार को, किसी सियासतदान को आगे नहीं करूँगा, बल्कि गरीब के बच्चे को आगे करूँगा। तभी तो ये जमात इतनी सुपर हिट हो गई थी भी लोगों की नज़र में। अब बहरहाल जनाब इलेक्शन कमीशन ने रुकने कौमी असम्बली जमशेद दस्ती की नाअहली की दरख्वास्तें जो है मंजूर कर ली हैं और इलेक्शन कमीशन ने फ़ैसला महफूज सुनाते हुए जनाब रुकने कौमी असम्बली जो हैं उनकी तालीमी असनाद को जाली करार दिया है और जमशेद दस्ती के ख़िलाफ़ स्पीकर कौमी असम्बली का जो रेफरेंस है वो मंजूर करते हुए उनकी नाअहली की 2 दरख्वास्तें जो है इनको मंजूर कर लिया गया है।
اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جمشید دستی کے خلاف اثاثوں اور تعلیمی اسناد سے متعلق جو دائر درخواست ہے اس کی سماعت مکمل کر کے فیصلہ جو ہے وہ محفوظ کیا تھا، جو کہ اب فائنلی سنا دیا گیا۔ ایک اور تازہ ترین خبر سنیں کہ عمران خان جو ہیں فائنلی ان کو جیل کے اندر جب یہ بات پتہ چلی کہ باہر ان کی جماعت جو ہے وہ لڑ کے پاگل ہوئی ہوئی ہے، وہ لڑتے لڑتے ہو گئی گم، ایک کی چونچ اور ایک کی دم، تو اس پہ خان صاحب جو ہیں وہ پارٹی کے اپنے ہی رہنماؤں کے اپنے ہی لوگوں کے اوپر تابڑ توڑ حملوں کی وجہ سے شدید جو ہیں غصے میں آ گئے۔ معاملہ پورا کیا ہے جی، مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف جو ہیں انہوں نے منگل کو بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کے بعد کہا کہ عمران خان نے پارٹی رہنماؤں کے درمیان جو بیان بازی ہے اس کے اوپر شدید افسوس اور غصے کا اظہار کیا ہے اور تمام لوگوں کو بیان بازی سے روک دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان نے سخت ہدایات کی ہیں کہ تمام رہنما ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی اور سوشل میڈیا مہم چلانے سے باز آ جائیں، لیکن آپ کو لگتا ہے کہ باز آ جائیں گے؟ ابھی اس دن عالیہ حمزہ اور وہ شیخ وقاص کا جھگڑا ہو رہا تھا، ان کے آڈیوز لیک ہو رہے تھے، ادھر جو ہے وہ عالیہ حمزہ کے اوپر اٹیک کر رہے تھے سلمان اکرم راجہ، تو پتہ نہیں کیا کیا تو ان کے مسئلے چل رہے ہیں۔ آپ کو لگتا ہے کہ یہ جماعت ہے یا آپ کو لگتا ہے کہ ایک کھچڑی پکی ہوئی ہے؟ اب اس سے بھی زیادہ انوکھی خبر سنیں، اور انوکھی خبر جناب یہ ہے کہ جتنے بھی پی ٹی آئی کے رہنما ہیں یہ جب جیل سے باہر آتے ہیں تو کہتے ہیں کہ عمران خان کے اوپر ظلم ہو رہا ہے، اور عمران خان کا بیان سنیں تو وہ کہتے ہیں بشرا بی بی کے اوپر ظلم ہو رہا ہے۔ یہ الگ سے نا ایک لیلا مجنوں والی کہانیاں جو ہیں وہ شروع ہوئی ہیں۔ اب اڈیالہ جیل کی انتظامیہ نے ایک نیا شوشہ چھوڑا ہے اور بڑا مزیدار شوشہ ہے۔ وہ کہتے ہیں جی کہ ہم نے عمران خان کے تمام اعضائے رئیسہ، اب اعضائے رئیسہ کیا ہوتے ہیں آپ خود ہی گوگل کر لیں، ان کا معائنہ کیا ہے اور وہ مکمل صحت مند ہے۔ اب سوشل میڈیا پہ الگ سے ایک بحث ہوئی ہے کہ عمران خان کے کون سے اعضائے رئیسہ ہیں جن کو جو ہے وہ اڈیالہ جیل کے جو انتظامیہ وہ جا کے چیک کرتی ہے۔ اس پہ انڈیا پہلے کیا تماشے کر چکا ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ اڈیالہ جیل انتظامیہ کا کہنا ہے کہ بانی پی ٹی آئی عمران خان کو جیل میں بی کلاس کی تمام سہولیات جو ہے وہ فراہم کرتے ہیں، اور بانی پی ٹی آئی کے تمام اعضائے رئیسہ کا معائنہ کیا جاتا ہے اور وہ مکمل صحت مند ہیں اور ان کے اعضائے رئیسہ مقرر معیار کے مطابق ہیں۔ بندہ کیا کرے؟ اڈیالہ جیل کی انتظامیہ جو ہے وہ شغل لگا رہی ہے یا وہ ہمیں خبر دے رہی ہے یا وہ کیا کہنا چاہ رہی ہے؟ اس پہ بندہ کیا کہے؟ انتظامیہ صرف یہیں تک نہیں رکتی، آگے کیا کہتی ہے وہ بھی ملاحظہ فرمائیں۔ اڈیالہ جیل انتظامیہ کے مطابق وہ کہتے ہیں کہ بانیہ پی ٹی آئی کی سیکیورٹی اور صحت سے متعلق تمام فرائض ہم بھرپور طریقے سے ادا کر رہے ہیں، اور بانیہ پی ٹی آئی کو دی گئی سہولیات جو ہیں وہ جو ہم نے عمران خان کو دی ہیں وہ باقی قیدیوں کو میسر نہیں ہیں، اور ان کو حاصل سہولیات میں ان کی خوراک، مطالعہ، کتب، اخبارات سمیت ورزش اور واک شامل ہیں۔ اس کے علاوہ ایکسرسائز کی سائیکل ایل ای ڈی بھی ان کو دی ہوئی ہے روم کے اندر، اور اس کے علاوہ ان کا جو صحن ہے جو احاطہ ہے اس میں 2 گھنٹے کی ایکسرسائز بھی وہ کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ڈاکٹرز آتے ہیں ان کا طبی معائنہ بھی کرتے ہیں، تمام اعضائے رئیسہ ان کے محفوظ ہیں۔ یہ اڈیالہ جیل کی انتظامیہ کہہ رہی ہے، میں اس پہ کیا تبصرہ کروں؟ تسی آپ سمجھدار ہو، تو شاکر آپ سے آنا ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ اڈیالہ جیل کی انتظامیہ نا خان صاحب سے کوئی بدلہ لینا چاہ رہی ہے، کیونکہ ان کی اگلی سٹیٹمنٹ، اس سے پہلے میں اگلی خبر پہ جاؤں یہ سٹیٹمنٹ مس نہ ہو جائے، ذرا سنیے۔ وہ کہتے ہیں جیل انتظامیہ 3 مہینوں میں 66 خواتین جو ہیں انہوں نے اور خواتین و حضرات نے عمران خان سے ملاقاتیں کی ہیں، اور ان کے اعضائے رئیسہ جو ہیں وہ سارے کے سارے محفوظ ہیں۔ یہ اخبار میں خبر چھپی ہے، یہ کیا کہوں میں۔ اگلی خبر پہ چلتے ہیں۔ اگلی خبر انتہائی بری خبر ہے، اور وہ بری خبر جناب یہ ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں پھر سے ایک مرتبہ اضافہ کر دیا گیا ہے۔ بیچارہ غریب کیا کرے، کبھی بجلی کے بل پورے کرے، کبھی پیٹرول، کبھی کچھ۔ بہرحال وزارت خزانہ کی طرف سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کے جو نوٹیفیکیشنز ہیں وہ جاری کر دیے گئے ہیں۔ پیٹرول کی قیمت میں 5 روپے 36 پیسے اضافہ کیا گیا ہے۔ نئی قیمت جو ہے وہ 272 روپے 15 پیسے فی لیٹر مقرر کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ ہائی سپیڈ ڈیزل جو ہے اس میں 11 روپے 37 پیسے کا اضافہ کیا گیا ہے، اور نئی قیمت جو ہے وہ اب اس کے مطابق جو ہے وہ 285 روپے کے قریب ہو گئی ہے۔ اب آپ اندازہ کریں کہ جب پیٹرول کی پرائس بڑھتی ہے تو پھر کس چیز کی قیمت بڑھتی ہے، اس کا اندازہ آپ خود لگا سکتے ہیں۔ اور مٹی کے تیل کی قیمت میں 3 روپے 10 پیسے جو ہے وہ فی لیٹر کمی کی گئی ہے، جبکہ لائٹ ڈیزل آئل کی قیمت میں 1 روپے 85 روپے فی لیٹر جو ہے وہ کمی کی گئی ہے۔ چلو یہ تو اچھی بات ہے، کر دی کمی، لیکن جو آپ ایک طرف آپ کمی کرتے ہیں دوسری طرف آپ اضافہ کر دیتے ہیں، بیچارہ عام بندہ کدھر جائے؟
اور پھر حکومت جو ہے وہ دعوے کرتی ہے کہ ہم نے مہنگائی ختم کر دی، ہم نے یہ سب کچھ کر دیا. غریب بیچارہ کدھر جائے؟ بیچارہ تو تنقید بھی نہیں کر سکتا. بہرحال یہ تھی جناب آج کی خبریں. اب باری ہے جی آپ لوگوں کی. آئیے کمنٹ سیکشن میں اور بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے اور میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.